अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। खैबर पख्तूनख्वा के दूर उफ्तादा पहाड़ी ज़िले चित्राल के एक सरहदी गांव में एक सरकारी स्कूल को नामालूम दहशतगर्दों ने बारूदी मवाद से तबाह कर दिया है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बात का इंदिया दिया है कि पाकिस्तान डॉक्टर शकील आफरीदी के मामले पर अमरीका से बात कर सकता है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि अगर पाकिस्तान की जानिब से सरहद पर सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी होती है तो उनकी फौज उसका मुंह तोड़ जवाब देगी। उन्होंने ये बात अपने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में कही है। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुटेरेस के भारत के सरकारी दौरे के मौके पर उनके नाम कश्मीरी लीडरों की तरफ से भेजे गए खत में भारतीय ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर की सियासी और इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर तशवीश का इजहार किया गया है। इंडोनेशिया में जुमे को आने वाले ज़लज़ले और सुनामी से होने वाली हलाकतों की तादाद 844 से तजावुज़ कर गई है, जबकि मुतासर इलाकों में ताहाल सैकड़ों अफराद लापता हैं। रूस और तुर्की के दरमियान तय पाने वाले मुआहदे के तहत शाम में बागियों के आखिरी मजबूत गढ़ इदलिब के नवाही इलाकों से बागी जंगजुओं का इनखला शुरू हो गया है। ईरान की फौज पासदाराने इनकलाब ने दावा किया है कि उसने गुज़श्ता हफ्ते ईरान के शहर अहवाज में एक फौजी परेड पर होने वाले हमले में मुबैना तौर पर मुलव्वस शामी जंगजुओं के ठिकानों पर बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला किया है। अमेरिका और कनाडा ने आज़ादाना तिजारत के मुआहदे पर इत्तेफाक कर लिया है, जो दोनों मुल्कों और मेक्सिको के माबैन मौजूद ट्रेड एग्रीमेंट नाफ्टा की जगह लेगा। और मकदूनिया का नाम तब्दील करने के लिए होने वाले रेफरेंडम में लोगों की बहुत कम तादाद ने शिरकत की है, जो एक ऐसा इक़दाम है जिससे मकदूनिया के लिए नेटो और यूरोपीय यूनियन में शिरकत की राह हमवार हो सकती है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील चंद लम्हे बाद। खबरें हम तफसील के साथ। खैबर पख्तूनख्वा के दूर उफ्तादा पहाड़ी ज़िले चित्राल के एक सरहदी गांव में एक सरकारी स्कूल को नामालूम दहशतगर्दों ने बारूदी मवाद से तबाह कर दिया है। जिला चित्राल की तहसील अरंदू के गांव मेराकबाड़ में गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल में नामालूम शरपसंदों की जानिब से नस्ब करदा बारूदी मवाद में धमाके इतवार को अलग हुए। अरंदू पुलिस थाने के एक एहलकार इस्माइल खान ने टेलीफोन पर वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि धमाके से स्कूल की इमारत को नुकसान पहुंचा है। उन्होंने बताया कि वाक़े के बाद स्कूल के इर्द गिर्द सर्च ऑपरेशन के दौरान एक देसी साख्ता बम नाकारा भी बना दिया गया, जो स्कूल की इमारत के बाहर नस्ब किया गया था। इस्माइल खान के मुताबिक धमाकों में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है और इलाके में सर्च ऑपरेशन किया जा रहा है। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने इस बात का इंदिया दिया है कि पाकिस्तान डॉक्टर शकील आफरीदी के मामले पर अमरीका से बात कर सकता है। इतवार को अमरीकी नशरियाती इदारे फॉक्स न्यूज़ के साथ एक इंटरव्यू में पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि हमारे यहाँ एक कानूनी तरीक़ाकार है और आफरीदी भी इस अमल से गुजरे हैं। उन्हें अपने मुकदमे की वकालत के लिए मौका फराहम किया गया, उन्हें जुर्म का मुर्तकिब करार दिया गया, सज़ा दी गई और इस वक्त वो सज़ा भुगत रहे हैं। पाकिस्तानी वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि पाकिस्तान ये तवक्को करता है कि अमरीकी उसके कानूनी अमल का एहतराम करेंगे। पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा ने गुज़श्ता हफ्ते अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के सालाना इजलास में शिरकत की थी और मंगल को वो वाशिंगटन DC में अमरीका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो से मुलाकात कर रहे हैं। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि अगर पाकिस्तान की जानिब से सरहद पर सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी होती है तो हमारी फ़ौज उसका मुंह तोड़ जवाब देगी। उन्होंने ये बात अपने माहाना रेडियो प्रोग्राम मन की बात में कही। इस बयान को नई दिल्ली के सियासी और सहाफ़ती हलकों में पाकिस्तान को एक वार्निंग के तौर पर देखा जा रहा है। इस बारे में हमारे पास एक रिपोर्ट भी है जो कुछ देर में हम आपके लिए पेश करेंगे।
اور اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انٹونیو گٹریس کے بھارت کے سرکاری دورے کے موقع پر ان کے نام کشمیری لیڈروں کی طرف سے بھیجے گئے خط میں بھارتی زیر انتظام کشمیر کی سیاسی اور انسانی حقوق کی صورتحال پر تشویش کا اظہار کیا گیا ہے۔ خط میں سیکرٹری جنرل پر زور دیا گیا ہے کہ وہ بھارت کو پاکستان اور کشمیری نمائندوں کے ساتھ کشمیر پر بامانی اور نتیجہ خیز مذاکرات شروع کرنے پر آمادہ کریں۔ اس بارے میں بھی ہمارے پاس رپورٹ ہے جو سری نگر سے یوسف جمیل نے بھیجی ہے، کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ انڈونیشیا میں جمعے کو آنے والے زلزلے اور سونامی سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 844 سے تجاوز کر گئی ہے، جبکہ متاثرہ علاقوں میں تاحال سینکڑوں افراد لاپتہ ہیں۔ ملک کے نائب صدر یوسف کالا نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ ہلاکتوں کی تعداد ہزاروں تک پہنچ سکتی ہے۔ امریکی حکومت نے زلزلے میں ہلاک ہونے والے افراد کے اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ انڈونیشیا میں امریکی سفارت خانہ صورتحال پر گہری نظر رکھے ہوئے ہیں۔ انڈونیشیا کے صدر جوکو وڈودو نے زلزلے اور سونامی کے لیے آنے والی بین الاقوامی امداد کو قبول کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ انڈونیشیا کے سرمایہ کاری تعاون بورڈ کے چیئرمین تھامس لیمبانگ نے پیر کی صبح یہ اعلان کیا ہے۔ روس اور ترکی کے درمیان طے پانے والے معاہدے کے تحت شام میں باغیوں کے آخری مضبوط گڑھ ادلب کے نواحی علاقوں سے باغی جنگجوؤں کا انخلاء شروع ہو گیا ہے۔ خبر رساں ادارے AFP کے مطابق جنگجوؤں کا یہ انخلاء ترکی اور روس کے درمیان رواں ماہ طے پانے والے معاہدے کے تحت ہو رہا ہے، جس میں دونوں ملکوں نے شامی حکومت کے زیر انتظام علاقوں اور باغیوں کے زیر قبضہ ادلب کے درمیان بفر زون قائم کرنے پر اتفاق کیا تھا۔ روس شام کے صدر بشار الاسد کی حکومت کا حامی ہے، جبکہ ترکی شام کی خانہ جنگی میں حکومت مخالف باغیوں کی مدد کرتا آیا ہے۔ ایران کی فوج پاسداران انقلاب نے دعویٰ کیا ہے کہ اس نے گزشتہ ہفتے ایران کے شہر اہواز میں ایک فوجی پریڈ پر ہونے والے حملے میں مبینہ طور پر ملوث شامی جنگجوؤں کے ٹھکانوں پر بیلسٹک میزائلوں سے حملہ کیا ہے۔ پاسداران انقلاب کی جانب سے جاری ایک بیان کے مطابق حملہ اتوار اور پیر کی درمیانی شب کیا گیا۔ بیان میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ حملوں کا نشانہ مشرقی شام میں واقع ان تکفیری دہشت گردوں کے ٹھکانے تھے جنہیں امریکہ اور علاقائی طاقتوں کی مدد حاصل ہے۔ امریکہ اور کینیڈا نے آزاد تجارت کے معاہدے پر اتفاق کر لیا ہے جو دونوں ملکوں اور میکسیکو کے مابین موجود نارتھ امریکن فری ٹریڈ ایگریمنٹ کی جگہ لے گا۔ معاہدے پر اتفاق رائے کا اعلان امریکی اور کینیڈین حکام نے اتوار کی شب کیا۔ امریکی حکام نے معاہدے پر اتفاق رائے کے لیے اتوار کی نصف شب کی ڈیڈ لائن مقرر کی تھی اور خبردار کیا تھا کہ اگر ڈیڈ لائن سے قبل کینیڈا نے معاہدے پر اتفاق نہ کیا تو امریکہ اس کے بغیر ہی میکسیکو کے ساتھ معاہدے پر دستخط کر دے گا۔ ٹرمپ نے معاہدے کی تعریف کرتے ہوئے اسے ایک شاندار تجارتی معاہدہ قرار دیا ہے۔ پیر کے روز ایک ٹویٹر پیغام میں ٹرمپ نے تینوں ملکوں کے لیے اسے ایک عظیم سمجھوتا قرار دیا اور کہا کہ یہ نافٹا میں ہونے والی غلطیوں کا ازالہ کرتا ہے۔ مقدونیہ کا نام تبدیل کرنے کے لیے ہونے والے ریفرنڈم میں لوگوں کی بہت کم تعداد نے شرکت کی ہے۔ یہ ایک ایسا اقدام ہے جس سے مقدونیہ کے لیے نیٹو اور یورپی یونین میں شرکت کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔ یورپی یونین اور نیٹو کے عہدیداروں نے مقدونیہ پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے نام کو تبدیل کرنے کے عمل میں پیش رفت کرے، جو اس ملک کو دونوں اداروں میں شامل ہونے کی راہ ہموار کرے گا۔ یورپی یونین کے توسیع کے کمشنر یوہانس ہان نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ وہ توقع رکھتے ہیں کہ تمام سیاسی لیڈر فیصلے کا احترام کریں گے اور پارٹی مفادات سے بالاتر ہو کر انتہائی احترام اور اتحاد کے ساتھ اسے قبول کریں گے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل یانس اسٹولٹنبرگ نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ وہ سیاسی لیڈروں اور پارٹیوں پر زور دیتے ہیں کہ وہ اس تاریخی موقع کو محفوظ کرنے کے لیے تعمیری انداز میں اور ذمہ داری سے عمل کریں۔ امریکہ نے اس عمل میں پیش رفت کے لیے مکمل حمایت کا یقین دلایا ہے۔ محکمہ خارجہ کی ترجمان خاتون ہیدر ناورٹ نے کہا ہے کہ وہ تمام لیڈروں پر زور دیتی ہیں کہ وہ ملک کے مستقبل کے لیے اور اسے مغربی اداروں کا رکن بنانے کے لیے جماعتی مفادات سے بالاتر ہو کر عمل کریں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔